बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ में हूं नज़ारा। रुख करते हैं खबरों का। कराची से हमारे ब्यूरो चीफ वारिस अली की रिपोर्ट के मुताबिक अवामी राज तहरीक ने AVT कंपनी के 3 दिन की मोहलत दे दी है कि वो शराफत के साथ बरतरफ किए गए सिंधी मजदूरों को दोबारा नौकरियों पर बहाल करे। बसूरत दीगर कंपनी इंतजामिया को सख्त एहतजाज का सामना करना पड़ेगा। ये ऐलान अवामी राज तहरीक के चेयरमैन सैयद खलील अहमद शाह ने किया। उन्होंने कहा कि सिंधी मजदूरों के साथ होने वाली नाइंसाफ़ी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी और अगर मुतालबा तस्लीम न किए गए तो AVT कंपनी के खिलाफ सख्त एहतजाजी इक़दाम उठाए जाएंगे। इस मौके पर रफ़ीक खोखर चीफ ऑर्गेनाइज़र, तुफ़ैल अहमद पलीजो डिप्टी चीफ ऑर्गेनाइज़र, परवेज़ थीम ऑर्गेनाइज़र, अख्तर सुहूतो ऑर्गेनाइज़र, एडवोकेट बरकत कोरेजो और एडवोकेट ज़ैन लगारी भी मौजूद थे, जिन्होंने मजदूरों के हकूक़ के लिए मुकम्मल हमायत का ऐलान किया। रहनुमाओं ने खबरदार किया कि अगर AVT कंपनी ने मुकर्ररा वक्त के अंदर सिंधी मजदूरों को बहाल न किया तो एहतजाज का दायरा कार मज़ीद वसी कर दिया जाएगा, जिसकी तमाम तर ज़िम्मेदारी कंपनी इंतज़ामिया पर आयद होगी। बहावलनगर से हमारे ब्यूरो चीफ ताहर मुश्ताक खलसाना की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर मिंचनाबाद अतीकुल्ला खान की सरबराही में चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी हाफिज अदनान का तजावुज़ात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन जारी। ऑपरेशन के दौरान भारी जुर्माने और मतअद्दद दुकानें सील करते हुए कुंडे फटे सामान जब्त कर लिया गया। चीफ ऑर्गेनाइजर म्यूनसिपल कमेटी हाफिज अदनान का कहना था कि तजावुज़ात किसी सूरत बर्दाश्त नहीं। तमाम दुकानदार और रेहड़ीबान गवर्नमेंट की मुकर्रर करदा हदूद में रहते हुए अपने कारोबार करें। तजावुज़ करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। सदर एपका इंस्पेक्टर इन्फोर्समेंट फयाज खान शाद ने मीडिया से बात करते हुए कहा, तजावुज़ात के खिलाफ कार्रवाई रोज़ाना की बुनियाद पर जारी रहेगी। कोई भी कानून से वालातर नहीं, कानून सब के लिए एक है। तजावुज़ात माफिया को सख्त वार्निंग जारी कर दी। सेवन शरीफ तहसील रिपोर्टर अल्लाह बख्श चतोई सेवन बरसगीर के अजीम सूफी बुजुर्ग हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह का सालाना 774वां सह रोज़ा उर्स मुबारक 7 फरवरी से होगा। कलंदर लाल शहबाज के मेले में 25 से 30 लाख से ज़ायद ज़ायरीन की आमद आने का इम्कान है। सिक्योरिटी के हवाले से सेवन शरीफ को 8 मुख्तलिफ सिक्योरिटी जोन में तकसीम किया जाएगा। हर जोन का इंचार्ज DSP सतह का ऑफिसर होगा। मेले की सिक्योरिटी के लिए 5000 पुलिस एहलकार, रेंजर्स और 300 RRF एहलकार मौजूद होंगे। सिक्योरिटी इंतजाम को यकीनी बनाने के लिए 300 से ज़ायद नए CCTV कैमरे और 4 ड्रोन कैमरे नस्ब किए जाएंगे। मोटरवे पुलिस का रेंज इंडस हाईवे पर ट्रैफिक की निगरानी करेगा। मज़ार के अंदर किसी भी नाहुशकार वाक़े को रोकने के लिए सिविल कपड़ों में मलबूस एहलकार भी मज़ार के अंदर तैनात किए जाएंगे ताकि कोई ऐसा वाक़या पेश ना आए। VIP लम्हे के दौरान ज़ायरीन को कोई तकलीफ नहीं होगी। मेले के दौरान कराची से लड़काना आने वाली ट्रैफिक को मुख्तलिफ रास्तों से दूसरे रास्तों की तरफ मोड़ दिया जाएगा। SSP जामशोर मोहम्मद जफर सदीक छांगा। खबर शामिल करते हैं सांगड़ से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अख्तर की रिपोर्ट के मुताबिक 2 रोज़ कबल नामनूम अफराद के हमले में शदीद जख्मी होने वाले सांगड़ की मरूज समाजी शख्सियत डॉक्टर सलीम अराई कराची के एक निजी अस्पताल में ज़ेर इलाज थे। तहम वो जख्मों की ताब न लाते हुए हाल के हकीकी से जा मिले। मरहूम को इंतहाई निगहदाश्त वार्ड में रखा गया था और डॉक्टर्स की टीम की भरपूर कोशिशों के बावजूद इनकी जान न बचाई जा सकी। डॉक्टर सलीम अराई के इंतकाल की खबर सुनते ही इलाके भर में गम की लहर दौड़ गई। समाजी सियासी मजहबी हलकों ने इस अफसोसनाक वाक़े पर गहरे रंजोगम का इजहार किया कि नून लीग के रहनुमा मलिक इम्तियाजुल हक की प्रेस कॉन्फ्रेंस। उन्होंने वाक़े की शदीद मजम्मत करते हुए मुलज़मान की फौरी गिरफ्तारी और लवाहिकीन को इंसाफ की फराहमी का मुतालबा किया। फैसलाबाद से आए हुए मेहमान मलिक शौकत अली भुट्टा, मुस्लिम लीग नून लेबर विंग सिटी फैसलाबाद, मीर अहलाक हुसैन तालपर, सदर ह्यूमन राइट्स प्रोटेक्शन मुहिब्बुल वतन ऑर्गेनाइजेशन रजिस्टर सीनियर नायब सदर, जावेद इकबाल राजपूत सरपरस्त ताला अवामी प्रेस क्लब सांगड़, अली नवाज डाहरी सहाफ़ी, अफजल अराई सहाफ़ी इत्तेहाद के सीनियर नायब सदर, अख्तर मारी सीनियर सहाफ़ी नाज चाकरानी ने मलिक इम्तियाज़ से मुलाकात की। चैम्बर ऑफ कॉमर्स सांगड़ की जानिब से मुकम्मल तौर पर शहर में शटर बंद हड़ताल की कॉल दे दी। इस दुख की घड़ी में हम मरहूम डॉक्टर सलीम अराई के खानदान के साथ हैं। खबर शामिल करते हैं नारोवाल से डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद हामिद काजी की रिपोर्ट के मुताबिक नारोवाल वज़ीर पंजाब मगन नवाज शरीफ के विज़न पढ़ा लिखा पंजाब के हवाले से चीफ एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी नारोवाल आरिफ शहजाद और डिप्टी डायरेक्टर कॉलेजेस आसम अतीक का खसूसी इजलास में डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद तैयब खान की सरबराही में ज़िला भर में एजुकेशन के फ़रोग़ के लिए किए जाने वाले इक़दाम बारे फैसले किए गए। इजलास में इस अज़म का इजहार किया गया। वज़ीर पंजाब मगन नवाज शरीफ के ख्वाब पढ़ा लिखा पंजाब के विज़न को हर सूरत अमली जामा पहनाया जाएगा। इस सिलसिले में डिप्टी कमिश्नर नारोवाल की सरबराही में तमाम वसाइल रोकार लाए जाएंगे।
خیرپور سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے ذوالفقار علی جاوری کی رپورٹ کے مطابق SSP آفس کے قریب 17 روز قبل لاپتہ ہونے والے کرائے پر موٹر سائیکل چلانے والے نوجوان آکاش لولائی کی تاحال بازیابی نہ ہونے پر لواحقین کی جانب سے شدید احتجاج کیا گیا۔ ورثا نے SSP آفس کے سامنے ٹائر نظر آتش کر کے احتجاجی مظاہرہ اور دھرنا دے دیا، جس کے باعث علاقے میں کشیدگی پیدا ہو گئی۔ احتجاج میں مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین کی بڑی تعداد بھی شریک تھی، جنہوں نے پولیس کی کارکردگی پر سخت تحفظات کا اظہار کیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ واقعے کی 17 دن گزر چکے ہیں مگر پولیس کی جانب سے کوئی مؤثر پیش رفت نہیں آ سکی، جس کی وجہ سے اہل خانہ شدید ذہنی اذیت میں مبتلا ہیں۔ ورثا نے مطالبہ کیا ہے آکاش لولائی کو فوری طور پر بازیاب کرایا جائے اور اس کی گمشدگی میں ملوث عناصر کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے، جبکہ پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچ گئی اور مظاہرین سے مذاکرات کیے۔ پولیس حکام نے مظاہرین کو یقین دہانی کرائی۔ لاپتہ نوجوان کی تلاش کے لیے اقدامات تیز کر دیے گئے ہیں اور جلد پیش رفت سامنے لائی جائے گی۔ NICVD میں مبینہ غفلت، سینے کے درد میں مبتلا مریض انتقال کر گیا۔ خیرپور سے ذوالفقار علی جاوری کی رپورٹ۔ خیرپور میں قومی ادارہ برائے امراض قلب NICVD میں مبینہ طبی غفلت کا ایک اور سنگین واقعہ سامنے آیا ہے، جہاں سینے کے درد میں مبتلا مریض کو گیس کا درد قرار دے کر ابتدائی طبی امداد کے بعد گھر بھیج دیا، جو چند گھنٹوں بعد انتقال کر گیا۔ تفصیلات کے مطابق رحیم بخش پلپوٹو کو سینے میں شدید درد کی شکایت پر خیرپور NICVD کی ایمرجنسی میں لایا گیا۔ لواحقین کا الزام ہے اسپتال کے عملے نے مریض کی حالت کو سنجیدگی سے لینے کی بجائے صرف ایک پین کلر انجیکشن لگا دیا اور کہہ کر گھر روانہ کر دیا کہ مریض کو دل کا دورہ نہیں بلکہ گیس کا مسئلہ ہے۔ لواحقین کے مطابق مریض کا نہ تو مکمل طبی معائنہ کیا گیا اور نہ ہی ECG یا دیگر ضروری ٹیسٹ کرائے گئے۔ ہسپتال سے واپسی کے چند گھنٹوں بعد مریض کی طبیعت دوبارہ بگڑ گئی اور وہ جانبر نہ ہو سکا۔ سکر سے ہماری کرائم رپورٹر سمینا خان کی خبر کے مطابق سکر پولیس کا باگرجی کچے میں جاری آپریشن کے دوران ایک اور اہم کامیابی حاصل، مزید 2 خطرناک ڈاکو سلنڈر DIG لاڑکانہ سکر ناصر افتاب اور SSP سکر اظہر خان کی قیادت میں باگرجی کچے کے علاقوں میں جاری آپریشن کے دوران کامیابیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ بھرپور آپریشن کے دباؤ کے باعث سنگین نوعیت کے متعدد مقدمات میں ملوث مزید 2 ڈاکو نے خود کو پولیس کے حوالے کرتے ہوئے سرنڈر کر دیا۔ سرنڈر کرنے والے ڈاکو وحید جتوئی ولد سدان جتوئی، دوسرے ڈاکو کا نام پہلوان ولد نیک محمد بتائے گئے۔ سرنڈر کرنے والے دونوں ڈاکو 6 سے زائد افراد کے قتل میں ملوث تھے اور متعدد سنگین نوعیت کے مقدمات جس میں اغوا برائے تاوان، بطاخوری، پولیس مقابلوں، قتل، اقدام قتل اور دیگر کیسز میں پولیس کو مطلوب تھے۔ حیدرآباد سے خبر شامل کرتے ہیں۔ حیدرآباد افسوس اور بہت افسوس، سندھ حکومت کی جانب سے غریب اور مستحق لوگوں کو بے نظیر انکم سپورٹ کے تحت مالی مدد کی جا رہی ہے۔ لطیف آباد نمبر 10 میں لگنے والا یہ عورتوں کا رش صبح سویرے سردی میں انتظار ہے۔ اس سردی میں ان کو صرف 13,000 روپے کا جو حکومت سندھ کی طرف سے امداد کے طور پر مل رہی ہے۔ کیا اس قوم کا قصور یہی ہے کہ ان کو امداد ملے تو وہ لائن میں حکومت کو امداد ہی دینی ہے تو سفید پوشی میں دیں؟ ان کے دروازے پر بذریعہ ڈاک کے ذریعے بھی تو یہ 13,000 روپے بھجوائے جا سکتے ہیں، مگر افسوس کہ ہماری عوام کو ذلیل کرنا حکومت کا کام ہے۔ سوچے معصوم بچوں کے ساتھ صبح گھر سے 6 بجے نکل کر سردی میں بیٹھنا، حکومت کی طرف سے ملنے والی مالی امداد کا انتظار کرنا اور اس امداد سے بھی پیسوں کی کٹوتی ہونا۔ یہ سندھ کی سائنس سرکار کے دنیا بھر میں بھی اسی طرح لوگوں کو امداد دیتے وقت ذلیل و خوار کیا جاتا ہے؟ یقیناً نہیں۔ جب آپ ان کی مدد ہی کرنا چاہتے ہو تو ان کو تکلیف دے کر مدد کرنے کا کیا فائدہ؟ حکومت وقت جدید ٹیکنالوجی، دنیا کے بہترین ملکوں میں پاکستان کا نام، واحد ایٹمی طاقت اسلامی ملک پاکستان اور نظام عوام کی مدد کرنے کا آپ کے سامنے بہت آسان۔ حیدرآباد میں انسداد بچوں کی بھیک مانگنے کے خلاف مہم، کمشنر حیدرآباد ڈویژن فیاض حسین عباسی اور ڈپٹی کمشنر حیدرآباد زین العابدین میمن کی ہدایات پر آج حیدرآباد کے مختلف اہم علاقوں میں انسداد بچوں کے بھیک مانگنے کے خلاف مہم چلائی گئی۔ یہ کارروائی ڈسٹرکٹ چائلڈ پروٹیکشن آفیسر، اسسٹنٹ ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ محترمہ شیزہ فاطمہ کی قیادت میں محترمہ عظمیٰ بٹ انچارج HR ASI ٹیم SSP آفس کے تعاون سے انجام دی گئی۔ مہم کے دوران پکا قلعہ، حیدر چوک ریلوے اسٹیشن، مولالی، قدم گاہ اور ریشم گلی کپڑا مارکیٹ سمیت اہم مقامات کا دورہ کیا گیا۔ ریشم گلی کے دورے کے موقع پر ڈسٹرکٹ چائلڈ پروٹیکشن آفیسر نے CCTV کیمروں کی کوریج کا جائزہ لیا، مجموعی سیکیورٹی انتظامات کا اور مارکیٹ میں یونین صدر کے دفتر کا بھی دورہ کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔